जब तू अपनी हार भी कबूल कर चुका है और जीत भी कबूल कर चुका है, लोग तुझे क्या हराएंगे आगे से। जिंदगी में जब तक अल्लाह राजी है तब तक जिंदगी सेट है। कल के मुआशरे की इस्लाह जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखें, अल्लाह ताला के अलावा कोई बड़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लोग जो है ये जो हसद करते हैं, ये बेसिकली कोई बड़े बदनसीब लोग हैं और ये बेसिकली अल्लाह की कुदरत को चैलेंज कर रहे होते हैं कि यार ये फलां बंदा, ये अल्लाह ताला के फैसलों पे सवालिया निशान है ना कि फलां बंदा अमीर क्यों है या फलां बंदा सक्सेसफुल क्यों है। जब अल्लाह ताला ने उसको इज्जत दे दी, जब अल्लाह ताला ने उसको कामयाब कर दिया, तो तुम बिला वजह उस बंदे को क्यों उसकी टांगें खींच रहे हो? क्या तुम्हारे चाहने से अल्लाह ताला उसके मुकद्दर जो है वो उसके मुकद्दर में क्या गरीबी या नाकामी लिख देगा तुम्हारे चाहने से? नहीं। तो ये हासिदीन मौजूद होते हैं और हर कामयाब बंदे या हर ग्रोइंग बंदे के जो है ना वो इर्द गिर्द मौजूद होते हैं। उनसे आपने बचना है, आपने जिक्र अज़कार करते रहना है, अल्लाह ताला से हासिदों के हसद से पनाह मांगनी है, शरीरों के शर से पनाह मांगनी है और फितनों से पनाह मांगनी है। तो ये हर जगह इस तरह के एलिमेंट मौजूद होती हैं जो आपकी लेग पुलिंग कर रहे होते हैं, जो आपके बारे में चुगलखोरी भी करेंगे, जो आपके पीठ पीछे छुरा भी घूमेंगे, जो आप किसी न किसी एक मौके की तलाश में हो, किसी तरह वो आपको डिफेम भी करें। तो ऐसे लोगों को मैं ये समझता हूँ कि इन लोगों पे तरस आता है मुझे कि यार ये लोगों को अल्लाह ताला जो है कितने बदनसीब लोग हैं कि उनके लाइफ का गोल ये नहीं होता कि हम अपने आप को ग्रो करें। उनके लाइफ का गोल ही होता है कि हम अगले बंदे को किसी तरह जो है ना वो लेट डाउन कर लें, उसकी लेग पुलिंग कर लें। तो देखें, मेरे इर्द गिर्द भी ऐसे 2-3 अनासर मौजूद हैं जो कि वो कोई 1-2 बार कोई इंटरव्यू के लिए मुझे एक चैनल वालों ने बुलाया, तो वहाँ पर उन्होंने फ़ोन किया कि यार ये बंदा बड़ा ख़तरनाक है। फिर हमारे कारोबारी हल्का अहबाब के अंदर ऐसे फितने मौजूद हैं जो कहते हैं सिर्फ कारोबार न करना है। तो लेकिन ऐसे बंदों के कहने से क्या होगा? कुछ भी नहीं होता। मैं ये समझता हूँ कि ये लोग जो हैं ये एक मरीज़ हैं, ये इन लोगों का इलाज होने वाला है। इन लोगों को अल्लाह पे तवक्कल नहीं है, इन लोगों को अल्लाह ताला पे यकीन नहीं है, ये अल्लाह ताला की फ़ैसलों पे राज़ी नहीं है। तो ये ऐसे लोगों का बस यही है कि मुझे तो बड़ी ज़्यादा खुशी होती है कि जितना हसद मेरे साथ लोगों ने किया है उतना ही अल्लाह ताला ने मुझे और ग्रो किया है। तो मैं ये कहता हूँ ये लोगों की वजह से शायद अल्लाह ताला ने इनके मुंह में खाक डालने के लिए हमें और तरक्की दी है। देखिए, इसमें अमीरी और गरीबी की बात नहीं है, इसमें ये है कि आपके अगर आप अपने हिस्ट्री देख लें, इस्लामिक हिस्ट्री देख लें, तो वहाँ पे सिपा सलारों से लोग हसद करते थे, अपने फौजी ही मुखबरियाँ करके अपने जो है वो अमीरों को मरवा देते थे। तो ये एक फितरत होती है, एक्सेप्टेंस नहीं आती। वो कासिम अली शाह साहब कहते हैं अपने एक लेक्चर के अंदर कि वो कुछ लोग होते हैं वो जो आपको देख रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, जब आप कुछ भी नहीं होते, तो वो आप जब कुछ हो जाते हैं तो नेचुरली आपके अंदर कुछ चेंजेस आती हैं, वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि यार ये वो बंदा नहीं, ये रिजेक्शन आ जाती है कि यार ये वो बंदा हो ही नहीं सकता। तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह पे तवक्कल होना, किसी की खुशी में खुश होना, किसी की कामयाबी के ऊपर जो है वो उसको अप्रिशिएट करना, उसके लिए दुआ गो होना, ये अल्लाह ताला को मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला की रज़ा इसी में है। अगर कोई कामयाब है उसको दुआ दो, तो मैं समझता हूँ आपके मुकद्दर में भी कामयाबी है कि यार आप अगर ये कामयाबी से खुश होते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि शायद एक चीज़ जो मेरे अंदर है, अल्लाह ताला ने मेरे अंदर डाली है, वो यही है कि मैं अगर ये कामयाबी से बहुत ज़्यादा खुश होता हूँ। अगर मैं कोई अमीर बंदा देखूंगा, एक बंदा देखूंगा जिस पे मुझे रश्क आएगा, तो मैं उसके लिए और दुआ करूंगा, अल्लाह ताला इसको और कामयाबियों से नवाज, इसको और तरक्की अता कर, इसके इल्म में, इसके अमल में, इसकी दौलत में और इजाफा कर। तो मैं अगर मुसलमान भाई के लिए अपने दुआ गो होऊंगा तो फरिश्ते मेरे लिए भी वही दुआ करेंगे, पहले मेरे हक में कबूल होगी। तो ये ईमान है, ये अल्लाह ताला पे तवक्कल है, ये अल्लाह पे ईमान है, ये तकवा है कि अगर मैं मुसलमान भाई के लिए दुआ करूंगा खुलूस दिल से, वो मेरे हक में पहले कबूल होगी, फरिश्ते मेरे लिए वो दुआ करेंगे। तो अगर मैं वही देख के कहूँ यार ये इसके पास फलां चीज़ है, यार हसद करूँ उसके साथ, तो मुझे क्या उसका अज़ाब नहीं है, बिल्कुल अज़ाब। तो अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के ज़िक्र के अंदर इत्मीनान कल्ब है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से हम सेटिस्फाइड हैं, क्योंकि हमने किसी का दिल नहीं दुखाया, हमने किसी का जो है वो हक नहीं मारा, हमने किसी के साथ बुग़्ज़ नहीं रखा, हमने किसी का कीना नहीं रखा, हमने किसी के साथ हसद नहीं किया, हमने किसी के साथ शरारत नहीं की, इसलिए हम सेटिस्फाइड है, हमारा ज़मीर मुतमईन है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। अल्लाह ताला हमें जो है वो अपने सिरात मुस्तकीम पर रखे, अल्लाह ताला हमें राह रास्त पर रखे, ये दुआ है।
دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے کیا فقر دین میں درویشی، میں کہتا ہوں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ہمیں دعا سے کہی اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، ہمیں کفر اور فقر سے جو ہے وہ اللہ کی پناہ جو ہے وہ مانگی گئی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ کیا دیندار بندے کا امیر ہونا اس کا جرم ہے؟ کیا دیندار بندہ صرف اور صرف آپ کی زکاتوں کا یا صدقات کا محتاج رہے؟ کیا اس کا حق نہیں ہے اچھی زندگی گزارنے کا؟ دیکھیں میں یہ آواز اٹھا رہا ہوں کہ یہ مدارس کے بچے کو امپاور کرو، ان کی معیشت کے لیے کچھ کرو، ان کو پڑھاؤ لکھاؤ، ان کو انگلش لٹریچر سکھاؤ، ان کو سی ایس ایس کرواؤ، ان کو گورنمنٹ کے اعلیٰ محکموں کے اندر جو ہے وہ بھرتی کرواؤ، ان کو اسکیل دو. کیا یہ میرا غلط مطالبہ ہے؟ کیا اگر میں دینی مدارس کے بچوں کے لیے، غریب غربا بچوں کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں، ان بچوں کے لیے جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جو بچہ گھر سے دینی تعلیم حاصل کرنے آتا ہے اور وہاں پہ بیٹھ کے مساجد کی صفائیاں بھی کر رہا ہوتا ہے، باتھ روم بھی دھو رہا ہوتا ہے، اساتذہ کے کپڑے بھی استری کر رہا ہوتا ہے، اساتذہ کے پاؤں بھی دبا رہا ہوتا ہے، اساتذہ کے گھر کا سامان بھی لا رہا ہوتا ہے، کیا وہ اس کام کے لیے مدارس میں آیا ہے؟ نہیں، اس بچے کو امپاور کرنا ہے. اور یہ میں انشاءاللہ اس پہ آواز اٹھاتا رہوں گا جب تک میرے اندر جان ہے. میں یہ آواز اٹھاتا رہوں گا کہ مدارس کا بچہ ایک مقدس تعلیم حاصل کرنے آیا ہے، اس کو امپاور کرو، اس کو سوسائٹی کے اندر ایک مقام دو. وہ سب سے افضل تعلیم حاصل کرنے آیا ہے، وہ جب گریجویٹ ہوتا ہے تو سب سے افضل تعلیم اس کے پاس ہوتی ہے. نہ اس تعلیم کا مقابلہ کوئی میڈیسن کی کتاب کر سکتی ہے، نہ کوئی لاء کی کتاب کر سکتی ہے، نہ ہسٹری کی کتاب کر سکتی ہے، نہ جغرافی کی کتاب کر سکتی ہے. تو اس بچے کے ساتھ آپ بہت زیادہ ظلم کرتے ہو، زیادتی کرتے ہو. وہ بیچارے کا کوئی جو ہے معیشت کا خیال کرنے والا کوئی ایلیمنٹ موجود نہیں معاشرے کے اندر. اس کی ایک لائف سٹائل کو بہتر کرنے کے لیے کوئی سسٹم موجود نہیں ہے. کس نے کرنا ہے؟ کیا آپ نے مدارس کے بچوں کو جلسوں جلوسوں کے اندر ہی ضائع کرنا ہے؟ کیا آپ ان کی معیشت اس لیے بہتر نہیں کرتے کہ آپ کے جلسے جلوسوں کے اندر جو ہے وہ ان کو اگر آپ نے نالج دے دی ہے یا معیشت ان کی بہتر کر دی ہے تو آپ کے جلسے جلوس خالی ہو جائیں گے؟ نہیں، مدارس کے بچوں کا کام تھا دین کی خدمت کرنا، دین کی تبلیغ کرنا، دین کے فروغ کے لیے کام کرنا. کیا ایک بندہ جس کے پیٹ میں بھوک ہے، جس کے گھر کے اندر فاقے ہیں، وہ دین کی خدمت کر سکتا ہے؟ آپ مثال دیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کے اندر کیا اتنا تقویٰ ہے؟ کیا آپ کے اندر اتنا ایمان ہے؟ آپ آج کے دور کی بات کریں، آپ جس ذات کی مثالیں دیتے ہیں وہ ذات ہمارے لیے سب سے زیادہ مقدس، سب سے زیادہ مقدم، ہم ان کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. He was the perfect human being. پرفیکٹ ہے نا، ان سے بہتر، ان سے افضل کوئی شخصیت آئی نہیں اس دنیا کے اندر، نہ ان کے بعد میں نہ ان سے پہلے. دیکھیں ہمارے نبی نے کیا ہمیں منع فرمایا اپنی معیشت کے لیے اسٹرائیو کرنے سے؟ ہمارے نبی نے کیا اپنے گھر والوں کا خیال کرنے سے منع فرمایا؟ آج کل کے دور کے اندر آپ اسلام کا کام ایک بندے سے لینا چاہتے ہیں، آپ نے اس کو بھوکا ننگا لوارث چھوڑا ہوا ہے، کس طرح آپ لیں گے اسلام کا کام؟ ان بچوں کے حق میں کوئی آواز اٹھانے والا ہونا چاہیے. ہر مطالبہ آپ چوکوں پہ چوراہوں پہ اپنے تسلیم کرواتے ہیں، ہر بل منظور کرواتے ہیں. تو آپ کا بچہ مسجد کے اندر، مدرسے کے اندر لاوارث بیٹھا ہوا ہے، آپ نے کبھی اس کو رائٹس کے لیے کبھی آواز اٹھائی ہے؟ اس کے رائٹس کے لیے آج تک انہوں نے آواز نہیں اٹھائی. کیوں نہیں اٹھائی؟ مجھے تکلیف ہے اپنے مدارس میں پڑھنے والے بچوں پہ. یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، یہ ہمارے پاکستان کے بچے ہیں، یہ ہمارے پاکستانی بچے ہیں. یہ ایک سائیکل کے لیے ترس جاتے ہیں. 8 سال عالم کا کورس کرنے کے بعد، بخاری حفظ کرنے کے بعد، ان کے پاس حدیث کا پورا علم ہے، قرآن کا پورا علم ہے، یہ ایک سائیکل کو ترس جاتے ہیں. کیوں نہیں آج تک کسی مذہبی جماعت نے ان کے حقوق کے لیے جو ہے وہ آواز اٹھائی؟ کیوں؟ کیا ان بچوں کو آپ نے اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا ہے؟ کیا سڑکوں اور چوراہوں پہ ان سے دھرنے دلوانے ہیں آپ نے؟ بس یہ بچے ہیں، یہ ہمارے پاکستانی شہری بچے ہیں، یہ ہمارے مسلمان بچے ہیں، ان کا ہمیں خیال کرنا ہے.